बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज देख लीजिए पाकिस्तान के हालात जिस तरफ हैं, सड़कों पर एहतजाज हो रहा है। जो बाइडन ने पाकिस्तान को दी है क्लियर, लाउड एंड क्लियर धमकी। धमकी ज़रा समझ लीजिए। जो बाइडन ने कहा है कि हम अफगानिस्तान से अगर निकलते हैं तो फिर हम गारंटी कोई नहीं देंगे कि इस खत्ते के अंदर अमन आएगा या इस खत्ते में अब तबाही होगी। तो फिर जो होगा ये जिम्मेदारी हम पर नहीं होगी। अब जानते ही उसने किसको पैगाम दिया। उसने पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान को धमकी दी है, पाकिस्तानियों को धमकी दी है कि आप हमें यहाँ से निकालना चाह रहे हैं। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि हकीकत टीवी आपको ऑलरेडी बता चुका है कि हमने एक पैगाम दिया है और बड़ा सॉलिड पैगाम दिया। पैगाम ये दिया था कि देखिए पाकिस्तान किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेगा कि यहाँ पर अब कोई लड़ाई हो। अब उन्होंने साथ ही कह दिया है कि ठीक है, आप हमें दूसरे लफ्ज़ों में निकालना चाहते हैं तो फिर इसके बाद जो तबाही होगी, यानी जाहिर सी बात है अमेरिका जब निकलेगा तो ब्लैक वाटर के 25,000 वहाँ पर एजेंट इस वक्त पूरी तरह मौजूद हैं, दाइश है। उन्होंने क्लियर कह दी है कि हम यहाँ तक रहते हैं तो ठीक है, उसके बाद फिर खाना जंगी होगी और खाना जंगी पाकिस्तान तक मुंतकिल भी होगी, फिर जिम्मेदारी आपकी है। फिर उसके बाद साथ ही जो बाइडन कहता है कि हम आए थे यहाँ पर डिफेंड करने के लिए अफगानियों का मुस्तकबिल, हम चले जाएंगे उसके बाद फिर उन्हीं को करना, उनकी मर्जी है, हम जिम्मेदार नहीं होंगे। असल में उसने पाकिस्तान को धमकी दी है कि मुझे तुम यहाँ से निकालना चाहते हो, यहाँ पर मैं इतनी खाना जंगी कर दूंगा, इतनी खाना जंगी कर दूंगा, पाकिस्तान के कोने कोने में मैं जंग पहुंचा दूंगा। ये इनकी गलत फहमी होती है। इन्होंने टीटीपी भी क्रिएट की थी, 2015 में नक्शे बना दिए थे, कराची अलग करना था। क्या हुआ? अल्ताफ हुसैन फारिग कर दिया हमने, टीटीपी इन्हीं के पैदा कर दे, हमने फारिग कर दिए। अब इस वक्त सूरत हाल ही है कि CIA के जो करंट डायरेक्टर हैं विलियम बर्न्स, इन्होंने रिपोर्ट दी है और कहा है कि देखिए इस चीज़ को आप अच्छी तरह समझ लें कि अगर हम अफ़गानिस्तान से निकलते हैं तो फिर हमारे पास इंटेलिजेंस मालूमात गैदर करने का कोई ज़रिया मौजूद नहीं होगा। ये किस इंटेलिजेंस मालूमात की उन्होंने बात की? पाकिस्तान पर नज़र रखकर, पाकिस्तान के हवाले से, और उसके अलावा ख़ास तौर पर अमेरिका के अंदर इस वक्त जो शोर चल रहा है कि अमेरिका की फ़ौजें निकले, वहाँ पर लोग भी कह रहे हैं, तमाम चीज़ें कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि फिर हम चाइना के ऊपर भी नज़र नहीं रख पाएंगे। अब आप ये देखिए कि ट्रंप ने आज क्या बात की। ट्रंप ने कहा है कि पाकिस्तान बिल्कुल ठीक कह रहा था, यानी पाकिस्तान के साथ खड़े होते हैं। जो पाकिस्तान के साथ मैंने मुआहिदा किया अफ़गान तालिबान के साथ बैठकर, वो मुआहिदा बिल्कुल ठीक था। उन्होंने कहा कि जो बाइडन ने ऐलान किया है ये सरासर गलत ऐलान है। इसी वक्त फौरी तौर पर 11 सितंबर की परवाह नहीं करनी चाहिए। इसी वक्त जो मायदा किया है 1 मई का, फौरी तौर पर अफगानिस्तान छोड़ दे, क्योंकि अब तबाही हो चुकी है। 19 साल इनफ इज़ इनफ है। लेकिन मुसीबत ये है कि ट्रंप का अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया है, उसकी बोलने पर पाबंदी लगा दी है। अमेरिका की तारीख में 2 काम हुए जो शायद सारी ज़िंदगी याद रखे जाएंगे। JF कैनेडी जो उनका सदर है, उसको किस तरह रास्ते से हटाया। 2020 में ट्रंप को भी हटाना चाहते थे, लेकिन वहाँ सूरत हाल ये थी कि माहौल साजगार नहीं था। पूरी दुनिया में पहले ही बातें होना शुरू हो गई थी कि इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जो जाता है उसको रास्ते से हटा देते। उन्होंने काम ये किया कि अब वो ना इंटरव्यू दे सकता है और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर उस पर लगा दी है पाबंदियाँ। उसका अकाउंट हमेशा से ट्रंप की पॉपुलैरिटी ट्विटर के थ्रू रही है। ट्रंप का ट्विटर अकाउंट बंद, फेसबुक बंद, यूट्यूब बंद, सारी चीज़ें बंद कर दी गई, उसकी आवाज़ दबा दी गई। अब किसी जगह अगर वो चला जाता है, कोई वहाँ पर कोई बंदा आ जाता है किसी पार्टी में या किसी जगह जाकर वो गुफ्तगू करता है और वो वहाँ से कोई खबर आगे दे देता है तो मीडिया तक आ जाती है। अदरवाइज ट्रंप की पूरी टीम को सस्पेंड कर दिया है क्योंकि वो इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ था। उसने एक ही बात कही थी कि मैं जब से आया हूँ मैंने आकर नई जंगें की हैं ख़त्म, इस्टेब्लिशमेंट के मोहरे नहीं ये चाहते। तो क्लियरली खुलकर नाम लिया। उसने कहा कि फ़ौज मुझे पसंद करती है, यहाँ के जर्नैल मुझे पसंद नहीं करते, यहाँ की इस्टेब्लिशमेंट नहीं करती, क्योंकि बहुत सारे जो बिजनेसमैन हैं वो चाहते हैं जंगें हों ताकि वो अरबों डॉलर्स बना सके। मैं उनकी राह में रुकावट बना हुआ हूँ, इसीलिए वो मुझे पसंद नहीं करते। फ़ौज की टॉप क़यादत मुझे पसंद नहीं करती, आर्मी चीफ मुझे पसंद नहीं करता, लेकिन मुझे निचले लेवल का आम फौजी पसंद करता है, इसीलिए वो उनके साथ टाइम गुजारते थे, अफगानिस्तान जाते थे। देखिए अफगानिस्तान के अंदर जो फौजी थे वो ट्रंप की इज्जत बड़ी करते थे, वो चाहते थे कि जंग खत्म हो, अपने घरों को लौटे। इसीलिए आप देख सकते हैं मनाजिर किस तरह ट्रंप किस तरह उनके साथ घुल मिलता रहा ये वो। लेकिन इस पूरी सूरत हाल के अंदर जो बाइडन के मामला बड़े डिफरेंट है। अब उन्होंने दी है पाकिस्तान को धमकी
یہ اصل میں پاکستان میں انہوں نے کروانی خانہ جنگی. پلان ان کا کیا ہے؟ پلان ان کا یہ ہے کہ بلیک واٹر ڈائریکٹلی اب پاکستان میں داخل کیے جائیں. دیکھیے ایجنسیاں ہماری الرٹ ہیں. اس دفعہ بلیک واٹر کے داخل کروانے کی جو جگہ ہوگی وہ تھرو TTP، جو کہ ہم نے دیکھیے جو باڑ لگائی ہوئی ہے خاص طور پر افغانستان کے حوالے سے، وہ بڑی کلیئر ہے کہ ہم نے یہاں سے کسی کو داخل نہیں ہونے دینا. لیکن آپ ایک حد تک جا سکتے ہو، اس کے بعد نہیں آپ جا سکتے. پاکستان اس کا یہاں پہ چونکہ آپ اگر جگہ دیکھیں وہ ریتلی میدان سے ہے، وہاں پر بڑا مشکل ہے کہ کنٹرول کرنا. اس کے باوجود ہم نے اپنی جانیں فوجیوں کی دے کر یہ کام کیا. اب اس پوری صورتحال میں انہوں نے یہاں سے BLA کے روپ کے اندر TTP اور انڈیا کے روپ کے اندر انہوں نے لوگ انٹر کرنے ہیں. کئی لوگ تو اس وقت سلیپر سیلز کے طور پر کام کر رہے ہیں. جس طرح خاص طور پر US کی ایک رپورٹ آئی تھی کہ چائنا امریکہ اور انڈیا کے ڈیفنس سسٹم کے اندر گھس چکا ہوا ہے، لیکن وہ عمل تب کرے گا جب جنگ ہوگی. اسی طرح سلیپر سیلز کا ہوتا ہے، وہ پاکستان یا دوسری جگہوں پر ان کے سلیپر سیلز کام کرتے ہیں، گھسے ہوئے ہیں. ان کو کوشش کر کے نکالا بھی جاتا ہے، ڈے بائی ڈے آپریشنز ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی کوئی ان کو اعلان ہوتا ہے جنگ کا یا کسی چیز کا، وہ فوری طرح ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. یہ وہ چیز ہے جس کو آپ نے سمجھنی ہے. دیکھیے آنے والے وقت میں پاکستان پر بڑی جنگیں مسلط کرنے کی پوری تیاری ہو چکی ہے. پاکستان کو آگے جانا ہے اور اس پورے کھیل کے اندر انہوں نے پاکستان کو پوری طرح دبوچنا ہے. افغان طالبان ادھر سے اعلان کر چکے ہیں کہ 1 مئی کو آپ پوری طرح لڑائی کے لیے تیار ہیں. ادھر اینٹنی بلنکن بھی کہہ چکا ہے کہ پاکستان کو بھی وہ دھمکیاں دیتا رہا ہے کہ ہم کسی صورت یہاں سے نہیں نکلیں گے. انڈیا کو بھی انہوں نے ایکٹیویٹ کر دیا. ایک میسو کیمپین بھی چل رہی ہے، پاکستان پر نام بھی لگ رہا ہے اور ساتھ ہی پاکستان کو جنگ کی تیاری کے لیے بھی کہا جا رہا ہے. اسی لیے پاکستان پر اس وقت چائنا بھی پیغام دے رہا ہے کہ دیکھیے ماحول کو آپ چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کریں تاکہ پاکستان اس پورے کھیل میں امریکہ کا مقابلہ کر سکے. اب اسی صورتحال کے پیش نظر جو بائیڈن کے اس بیان کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی فوج اور خاص طور پر چائنا نے بڑا سیریسلی لیا ہے، کیونکہ اس دفعہ حالات یہ ہیں کہ پاکستان کے اوپر اگر حالات خراب کرنے کی کوشش ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی بات ہے چائنا کا بھی اس میں نقصان ہوگا. اس وقت یورپی ممالک نے اپنے تمام شہریوں کو 3 ماہ کے اندر افغانستان چھوڑنے کی ہدایت جاری کر دی ہے. جب یورپ کے اندر یہ صورتحال ہوتی ہے تو اس کا کلیئرلی مطلب ہوتا ہے کہ کسی طرح معاملات یہاں پر خراب ہونے جا رہے ہیں. اور بہت سارے وہاں پر جو لوکل خاص طور پر افغان ایجنٹ کے طور پر کام کرتے ہیں، کچھ نے دبئی منتقل ہونا شروع کر دیا ہے، کوئی امریکہ کی وجہ سے امریکہ شفٹ ہو رہا ہے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہاں پر حالات ٹھیک نہیں ہیں. ایون کہ لوگوں کو وہاں پر عام لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ صورتحال کیا ہونے جا رہی ہے. وہ بڑے خوش تھے کہ شکر ہے امن ہو گیا ہے، لیکن وہاں پر ایک ایسا طبقہ بھی پایا جاتا ہے جو افغان طالبان سے نفرت کرتا ہے. اس کی ریزن کیا ہے؟ دیکھیے اسلام بیزار لوگ تو پوری دنیا میں پائے جاتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پر اسلامک حکومت قائم نہ ہو. اب اس پوری صورتحال میں کیا کریں گے؟ امریکہ یہاں پر کرے گا خانہ جنگی اور دنیا کو وہ دکھانا جائے گا کسی قیمت پر بھی کہ دیکھو میں نے جو کہا تھا وہ سچ ہو رہا ہے، میں یہاں سے نکلا، خانہ جنگی شروع ہو گئی. لہٰذا پاکستان اپنے تمام تر اہداف اس وقت اچیو کرے گا، لیکن سب سے پہلے ہمیں امریکہ سے ڈیل کرنا ہے کیونکہ ان کے لہجے ہونے جا رہے ہیں خطرناک. آہستہ آہستہ انہوں نے دینی ہے پاکستان کو دھمکیاں، باقاعدہ نام لے کر پابندیاں لگانی ہیں اور چائنا کے ساتھ افغان طالبان، روس اور پاکستان کا گٹھ جوڑ کرنا ہے. پھر جا کر انہوں نے پوری دنیا پر پابندی لگانی کہ سارے ممالک ملے. پاکستان تو تیار ہے، لیکن بحیثیت قوم اور بحیثیت ریاست ہم کتنا تیار ہیں یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.